अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अब्बासी ने अपने ही शो में मियां जावेद लतीफ को दो डाला। आइए नाज़रीन वीडियो देखते हैं। मियां साहब पहली चीज तो फैसला कर लें, निजाम परमानेंट है, आप लोग आनी जानी चीजें हैं। आप वो लोग हैं जो हस्बे जरूरत हस्बे जायका या लाए जाते हैं या अपना कंधा खुद ऑफर कर देते हैं, सर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जो खिदमत चाहिए मैं करने को तैयार हूं। आजकल वो खिदमत आप कर रहे हैं, इससे पहले इमरान खान साहब की हुकूमत वही खिदमत कर रही थी। वो 1 पेज, हम सारे 1 पेज पे हैं, देखे जी हम इकट्ठे हैं ये। और अब जब आपकी हुकूमत जाएगी ना, अभी तक आपकी हुकूमत ने कुछ नहीं किया, लेकिन जिस दिन आपकी हुकूमत जाएगी आप फिर जनरल बाजवा, जनरल फैज, फलाना जनरल, फलानी कोर्ट। सर ये निजाम ठीक करें। आप ये नहीं हो सकता कि निजाम को कंधा भी दें और जब बाहर निकलें तो आप कहेंगे जनाब अब हम इनकलाबी भी बन गए। कोई एक लाइन पकड़नी पड़ेगी ना सारे सियासतदानों को। यार काशिफ एक आप मेहरबानी अगर कर दें तो मेरी बात अगर प्लीज मुकम्मल हो लेने दें तो आपका वक्त बच रहा है। मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपका वक्त बचाने की, मैं आपकी खिदमत ना बचाएं, बड़ा टाइम है, आप मुझे खुला खेलने दें और आप भी खेलें खुला, डोंट वरी। चलें चलें, जब आप कहेंगे मैं जवाब दूंगा, बोलें प्लीज। सब मैं ये कह रहा हूं, आपने हुकूमत आपने कहा मजबूरी में ली, क्या मजबूरी थी आपकी? देखें ये एक हकीकत है जो मैं कहता आया हूं और आज भी कह रहा हूं, इतराफ़ कर रहा हूं कि ये हुकूमत एक अरेंजमेंट के तहत दी गई है और हमने मुश्किल हालात को देखते हुए अपनी गर्दन पेश कर दी है। मगर मैं आपको जो कहना चाहता था, जो आपने सवाल शुरू में उठाया था कि नवाज शरीफ खामोश क्यों है या कैदी नंबर 804 जो है उसके गिर्द सियासत हो रही है, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि हकीकत यही है कि 2 लीडरशिप पाकिस्तान के अंदर किसी का वोट ज्यादा है या कम है, किसका ज्यादा है किसका कम है, आज पहले ये तय कर लेना, उसके मुताबिक मैं अपनी बहस आगे बढ़ाता हूं। इस वक्त क्या नून लीग का वोट ज्यादा है या तहरीक इंसाफ आपसे बहुत आगे चली गई वोट बैंक? नहीं, आगे उगे ना कोई है ना पीछे है, मगर एक फर्क है। फर्क यह है कि दुनिया के ज़राए अबलाग जो हैं वो हमें चोर डाकू उसी तरह कह रहे हैं जिस तरह उनकी ज़रूरत थी या यहाँ के लोगों की ज़रूरत थी 2014 में। मगर मैं जो आपसे गुजारिश करना चाहता हूं और इसका हल देना चाहता हूं, हल इसका कोई नहीं है सर, मैं माफी चाहता हूं सर, ये कहानियां सारी मुल्क बचाना, रियासत बचाना, सर ये बात मुझे पता, मुझे बताइए कहानियां सुनाते हैं। अब मैं आपको, मैं माजरत से ये जुमला मुकम्मल जरूर करूंगा। मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि 2 अदारे जो खामोश हैं, जो कभी कभार उनके तर्जमान की तरफ से स्टेटमेंट आता है उससे काम नहीं चलेगा। बात सीधी सी है कि 2014 से 2024 तक अदारों में बैठे लोगों से जो गलतियां हुई हैं, जिसको सहूलतकारी दी गई है वो हकीकत बयान करना पड़ेगी, और दूसरी जमात को जो सहूलतकारी दी गई है या आज दी जा रही है ये भी हकीकत कौम को बताना पड़ेगा। आप ये कह रहे हैं कि 2000 एक करके चलते हैं, 2014 से 22 तक इमरान खान को सहूलतकारी दी गई, 22 से 24 तक आपको सहूलतकारी दी गई, और आप ये कह रहे हैं इदारे करें। मसला ये आप खामोश हैं, आपकी लीडरशिप खामोश है, हुकूमतों के मजे लूट रही है, आप इस निजाम के अंदर आप आउटसाइडर हैं। वो जो बाहर बैठे ना, वो बहुत से लोग जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आते हैं आपकी हुकूमत के तर्जुमान और वजीर, वो आप जैसे लोगों को कहते हैं सर जो बात करनी होती पार्टी के अंदर किया करें, टीवियों पर जाके इस तरह की बातें ना किया करें जो आप कहते हैं जनाब। मसला यह है कि सर आजकल आप इख्तिदार के मजे लूट रहे हैं, डीलें बना के आए, और आप कि ये पॉलिटिक्स है। जब तक आप नहीं बोलेंगे, ये काम सियासतदान के करने का है। आप कहते हैं वो दोनों इदारे बोल रहे हैं, वो क्यों बोलेंगे? कभी तारीख में बोले हैं, वो मजबूरन बोलते हैं। नहीं, आपका काम है बोलना पड़ेगा। नहीं यार बोलना पड़ेगा मेरे भाई, उसकी वजह मैं बता दूं आपको। सर आप तो ये कह रहे हैं हम बहुत डरते हैं, सर हम नहीं बोल सकते, हम हुकूमत में हम नहीं बोल सकते, आप बोल दें। सर आप क्यों नहीं बोलते? यार मेरी बात तो सुन ले मेरे भाई, मेरी गुजारिश सुन लें। अदारे बोल रहे हैं, मैं आज आपको कहता हूं कि 45 साल बाद इंसाफ फराहम करने वाला अदारा आज बोल रहा है। वो कह रहा है कि जुल्फकार अली भुट्टो को जब सजा हुई उस वक्त अदलिया जो थी कैदी थी मार्शल लॉ की, ठीक है। वो कह रहा है अदारा
کہ اس وقت غلطی ہوئی ہم سے، innocent تھا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر. اس وقت میرا مسئلہ یہ ہے سر، یہ دیکھیں ایک سیکنڈ میاں صاحب، ایک فیصلہ کر لیں پروگرام آگے چلانے کا. میری بات سنیں. نہیں یہ مجھے بات کرنے دیں پوری کر لیجئے گا. میں نے کہا پورا پروگرام آپ کے ساتھ کرنا ہے، پورا کر لیجئے گا میاں صاحب. لیکن میری بات سنیں. یہ دیکھیں، یہ حسب ذائقہ جو آپ کبھی 1970 میں چلے جاتے ہیں، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ جو زیادتی ہوئی اس کو تاریخ مانتی ہے کہ یہ زیادتی ہے. وہ فیصلہ تو کبھی زندگی. میری بات تو سن لینا میاں صاحب، میری بات سن لیں پھر آپ بولیے گا. سر میری آدھی آپ کے فیصلے، آپ لوگ اس وقت مارشل لاء کے ساتھ کھڑے تھے. کتنے لوگ تھے جو مارشل لاء کے ساتھ کھڑے تھے اس ٹائم؟ بھٹو کی پھانسی کے حق میں کھڑے تھے. یار میری بات سن لیں. میں آپ سے گزارش یہ دوبارہ سے کر رہا ہوں کہ جب تک وہ بات مکمل ہو نا، میری پہلی بات کی ہوئی کا بھی کوئی فائدہ نہیں. میں نے کہا کہ 45، آپ نے کہا تھا کہ ادارے نہیں بولتے. میں کہتا ہوں ادارے بولتے ہیں. ایک ادارے نے 45 سال بعد بول کے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کا یہ فیصلہ غلط تھا. میں آج کہہ رہا ہوں کہ کیا میرے نواز شریف کے کیسز کا فیصلہ 45 سال بعد آپ دیں گے کہ جنرل فیض، جنرل باجوہ کی قید میں تھی اس وقت کی عدلیہ؟ کیا مجھے اس وقت 45 سال بعد یہ کہیں گے کہ ثاقب نثار، اعجاز الاحسن، جسٹس کھوسا، جسٹس بندیال یہ سارے کے سارے قیدی تھے یا فرمائشی فیصلے کرتے تھے؟ مجھے 45 سال بعد پتہ چلے گا؟ نہیں ایسا ہونا میرا چاہیے. پرابلم کیا میاں صاحب؟ میرا پرابلم یہ ہے کہ یہ گفتگو اگر کرنی ہے تو یہ نواز شریف صاحب کو کرنی پڑے گی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں ہم تو خاموش رہیں گے کیونکہ ہماری دو حکومتیں، بھائی ہم تو نہیں بول سکتے، ہم نے ڈیلیں کی ہوئی ہیں. کوئی دوسرا آ کے کہے سر یہ نہ کرے نا، وہ میٹھا میٹھا ہابا کڑوا کڑوا. آپ کے لیڈر تو بات ہی نہیں کرتے ہیں، ان کا کام ہے یہ بات کرنا. آپ کی حکومت. چلے ایک اور سوال پوچھتا ہوں میاں صاحب، سوال کا جواب دیں. آپ کی حکومت ہے، یہ 2014 سے 2022 تک کر لیں. آپ کا 22 سے 24 تو آپ خود ننگے ہوں گے، اس میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. 2014 سے 22 تک کا ایک بنا دے کمیشن کہ فیصلہ کرے کہ آخر سارا کچھ ہوا کیا تھا. حکومت میں بیٹھ کر بھی آپ کہہ رہے ہیں ادارہ بولے. سر اچھا واہ یار ایک سیکنڈ بھائی، ادارے بول رہے ہیں کاشف عباسی صاحب. ایک ادارے کا میں نے کوٹ کیا کہ 45 سال بعد اس کی یہ سٹیٹمنٹ آئی. دوسرے ادارے کے ترجمان یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 2014 سے کمیشن بنا لو جوڈیشل. میں اپنے پاس سے بات تو کر ہی نہیں رہا. تو بنا دے سر جوڈیشل کمیشن، آپ کے وزیر اعظم نے بنانا ہے. ایک سیکنڈ یار، نہیں ایک سیکنڈ رک جائے. سر بنانا کس نے ہے؟ بھائی جوڈیشل کمیشن ہم نہیں، جوڈیشل کمیشن ہم نے 2 دفعہ بنایا ہے. وزیر اعظم کو ہم نے ہی 2 دفعہ بنایا ہے. ایک سیکنڈ میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کاشف اس کا حل ہے. اس کا حل یہ ہے کہ 2 اداروں کے ترجمان یا 2 اداروں میں سے ایک کے فیصلے بول رہے ہیں اور دوسرے کے ترجمان بول رہے ہیں. تیسرے ہیں نواز شریف. میں ان سے کہہ رہا ہوں، آپ کی توسط سے بھی کہہ رہا ہوں، میں خود بھی کہتا ہوں کہ تیسرے فریق ہے نواز شریف. نواز شریف اس وقت تک بولتے رہیں، کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب 2 اداروں کے ترجمان بھی وہ اپنا انپٹ نہ دیں کہ ہمارے ساتھ یا ہمارے اداروں میں بیٹھے لوگوں نے کب. جی تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو کے بارے میں ضرور بتائیے گا. میرا چینل بھی سبسکرائب کیجئے گا. اللہ حافظ.